बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। हम किसी घर में रहें, किसी दफ्तर में काम करें या किसी कबीले में रहें, तीन चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमसे जुड़ी रहती हैं। नंबर वन, हमारी अथॉरिटी कितनी है और ये अथॉरिटी आती कहाँ से है। तो अगर आप कंपनी में हैं तो ज़ाहिर है बॉस से अथॉरिटी आएगी या कंपनी से आएगी। अगर इफ यू आर ऑन द टॉप, अगर फैमिली में हो तो फैमिली हेड से ये अथॉरिटी आती है। दूसरा, आपकी जो परसेप्शन है आपकी ज़ात के बारे में, वो आपके इख्तियार से और इख्तियार वाले लोगों से जुड़े होने से जुड़ी होती है। तीसरा, आपकी खुशी, आपकी राहत और आपकी आसानी वो भी उसी बड़े इख्तियार से जुड़ी होती है जो घर में या ऑफिस में तनख्वाह देने वाला होता है, अथॉरिटी होती है, आपको प्रमोट करने वाला होता है या डिमोट करने वाला होता है। चौथी चीज़, आपका फ्यूचर भी उसी से जुड़ा हुआ होता है कि जो बड़ा होता है। इनफैक्ट मुझे ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे लोगों से मिलने का मौका मिलता है कि जिन्होंने छोटी सी गलती की और अपने बॉस से लड़ाई करने के बाद उसकी कहानियां नीचे बयान करनी शुरू की। याद रखिएगा, जब आपकी बॉस से नहीं बनती तो अथॉरिटी आप उससे लेते हो, उसकी अथॉरिटी को नीचे यूज करते हो। जैसे कॉर्पोरेट में कहा जाता है कि हायर मैनेजमेंट, मिडिल मैनेजमेंट और लोअर मैनेजमेंट। तो जो हायर मैनेजमेंट है अगर वो इख्तियार देना बंद कर दे, आपसे उससे ताल्लुकात खत्म हो जाए, तो इसका मतलब है जो लोअर मैनेजमेंट है वो मिडिल की बात मानना बंद कर देगी। ये कसूल बता रहा हूं। जिन जिन घरों में बीवियां अपने मियों से लड़ती हैं या मियों के बाप से लड़ती हैं, सो अथॉरिटी कहीं से तो आ रही है, या मियाँ की माँ से लड़ती हैं, तो उसके बाद क्या होगा कि अथॉरिटी का जो आप तक आने का रास्ता है वो एकदम से मशकूक हुआ। अब आपने ये किया कि अपने मियाँ से लड़ाइयों की कहानियां या अपने मियाँ से बदतमीजी की कहानियां और किस्से अपने बच्चों के साथ शेयर करना शुरू किए। ज़ाहिर है आपके मातहत हैं, आपसे छोटे हैं और इन्होंने अथॉरिटी आपसे नहीं लेनी होती। ये भी जानते होते हैं कि पावर का मरकज कौन है। तो पावर का मरकज आप नहीं हो, आपके मियाँ हैं। तो अब आपने अपने मरकज से बिगाड़ ली। तो जितने घरों में खवातीन ने अपने पावर के मराकज से बिगाड़ ली, या तो अलग हो गई तो सिंगल मदर कहलाई, अगर उनके साथ उसी घर में है और मुसलसल हालत लड़ाई में है, तो उनका यह ख्याल होता है कि मैं बेटों को अपनी पार्टी बना लूं। बेटे हों या बेटियां हों, जब आप उनके कानों में अपनी दोनों की लड़ाई और अथॉरिटी और इख्तियारात की जंग या उसके करेक्टर असैसिनेशन करते हो, मानो करेक्टर असैसिनेशन का मतलब ये हुआ कि आपका मियाँ एक बदकिरदार आदमी है, बदचलन आदमी है, आंखों का बुरा है, दिल का बुरा है, निगाह का बुरा है, जुबान का बुरा है, एक शैतान है, इंसान तो है ही नहीं है। तो हम शैतान से मोहब्बत तो कभी भी नहीं करते, ना एलानिया ना छुप के। यानी हमारे यहाँ तो ज़ाहिर है हमारी घुट्टी में है कि हम शैतान से नफरत करते हैं, उसे अपना खुला दुश्मन समझते हैं। तो आपने अपने मियाँ को उस कैटेगरी में डाल दिया, अपनी किसी गलती, नादानी या कहीं डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था। अब उसके जब आपको नुकसान होंगे, मैं चाहता हूं कि वो आप जहन में रखो। और वो बच्चियां जिन्होंने कल आने वाले दिनों में माँ बनना है और फिर वो खुद सर इतनी है कि अभी से सोचती हैं कि मियाँ ने अगर कुछ कहा तो मैं तो तड़ जवाब दूंगी, मैं उसको बिल्कुल सीधा कर दूंगी। ये चीज़ क्या है, मैं को डरती हूं, मैं कोई बिना खानदान के हूं, मेरा खानदान है, मेरा सब कुछ है, पर ए अच्छी लड़की हो और ए प्यारी लड़की हो, खानदान चाहे आप किसी सदर की बेटी क्यों ना हो। अब नहीं है, वो पीछे रह गया। अब जिस जगह पे आपकी पोस्टिंग हुई है वहां आप हुक्मरान बनोगी, मलका बनोगी, तो अपने शौहर को उसकी बादशाही की वजह से उससे आपने लड़ाई कर ली और इसको मुस्तकिल वतीरा बना लिया। और जैसे जैसे बच्चे बड़े हुए, 8-10 साल गुजर गए शादी को, तो अब आपने छोटे बच्चों के साथ जो बड़े हो रहे हैं उन पूरी चीज़ों को डिटेल से शेयर करना शुरू किया। सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि बच्चे आपके बारे में जजमेंटल हो जाते हैं। नंबर 2, आपकी अथॉरिटी ज़ीरो हो जाती है। उन्हें इल्म होता है, हम अथॉरिटी उसकी मानते हैं जिसके हाथ में पावर हो, जो मुस्तहकम हो, मजबूत हो, तगड़ा हो, अपनी बात मनवा सकता हो। तो आप तो मजबूर है, चूंकि अथॉरिटी के मरकज से आपकी बनी हुई नहीं है, उससे आप लड़े हुए हो।
گھر میں بیٹے ہوں تو ماؤں سے نہیں سنبھلتے, ان کے لیے باپ چاہیے ہوتا ہے. بیٹیاں ہوں تو گھر میں باپ ہو تو بیٹیاں صراط مستقیم پہ رہتی ہیں, اپنی من مرضی کرنے سے باز آتی ہیں. یہ بیٹے بیٹیاں دونوں میں انرجی زیادہ ہوتی ہے, خوبصورتی بھی زیادہ ہوتی ہے, خواہشیں بھی زیادہ ہوتی ہیں, اور لمٹس کو توڑنے کا جذبہ اور ویلیو سے اور ٹریڈیشن سے لڑنے کا جذبہ بھی انہیں زیادہ ہوتا ہے, انکار کر سکتے ہیں. تو when they are judgmental, اور اوپر اب آپ کے جو سپرویژن تھی باپ کی وہ ختم ہو گئی, کیونکہ نو یو آر اے پارٹی, تو آپ ماں کی پارٹی کے ساتھ ہو, مجبور محض ہو, ادھر سے پیسے آئیں گے, ادھر سے محبت تو اب آ نہیں رہی, اور آپ ان کے ساتھ بول پڑتے ہو یا بدتمیزی کرتے ہو اور ان کی کیئر بھی نہیں کرتے, تو سپرویژن بھی انہوں نے کہا ٹھیک ہے, نہیں تو نہ سی جیتے رہو, میں اپنا فرض پورا کرتا رہوں گا. تو ایسی تمام ماؤں کو اینڈ پہ جو نقصان ہوتا ہے, ان کے بیٹے اور بیٹیاں خود سر ہو جاتے ہیں, ان کے اندر وہ محبت نہیں رہتی جو ماں کی ہونی چاہیے. چونکہ محبت کے ساتھ بہت گہرا تعلق اتھارٹی کا بھی ہے, اور یہ اتھارٹی جو کہ آپ نے لوز کر دی, آپ یعنی کوئی بلب خود سے روشن کیسے ہو سکتا ہے جب تک آپ اسے گریڈ اسٹیشن سے جوڑتے نہیں ہو. تو گریڈ اسٹیشن سے آپ نے لڑائی کی, اب اس گریڈ اسٹیشن کا کوئی تھریٹ نہیں ہے آپ کے بچوں پہ, آپ اس کا نام لے کے ان کو ڈرا نہیں سکتے کہ میں تمہارے باپ کو شکایت کروں گی, اس لیے کہ جب آپ شکایت اول تو کرو گے نہیں, کرو گے تو یو آر پارٹی, اور وہ بھی جانتا ہے کہ یہ اس کی پارٹی ہے. اگر میں ڈانٹ دوں گا تو کچھ دیر کے بعد یہ مینیپولیٹ کرے گی اور ان کو پھر کہے گی دیکھیں تیرے باپ نے تمہیں کیسے ڈانٹ ڈپٹ کیا. چوتھی بات, ایسے بچے اور بچیاں جب آپ ان کو اپنے ناچاکی کی کہانیاں سناتے ہو اور اپنی میاں کے بارے میں بری باتیں بتاتے ہو, یہ ساری چیزیں حقیقت بھی ہوں تو بھی بچے جج نہیں بن سکتے, بچے منصف نہیں بن سکتے. کبھی اس مقام پہ انہیں مت بٹھائیے جو جس کے وہ مستحق نہیں ہیں, جس کو وہ ڈیزرو نہیں کرتے, جس کے لیے وہ بنے نہیں ہیں. They should obey, they should love, and they should learn. Of course, with the passage of time, they should earn. یہ ان کی زندگی ہے. اگر اپنے باپ کے بارے میں وہ فیصلے کرنے بیٹھ جائیں گے تو ناانصافی اور ظلم اور عدل وہ گستاخی میں بھی جائیں گے, نافرمانی میں بھی جائیں گے. چوتھی چیز یہ ہے کہ عام طور پہ ایسے بچے جن کے ساتھ ماؤں نے یہ ساری باتیں شیئر کی ہوتی ہیں, وہ اینڈ آف دا ڈے دے بیکم مینیپولیٹرز, وہ چیزوں کو مینیپولیٹ کرتے ہیں. ابا نے بھی تو یہ کیا تھا, فلاں نے بھی یہ کیا تھا, انہیں وہ سارے برے چیزیں اپنے حق میں ٹرن کرنا, مولڈ کرنا, اس کو موڑ لینا, یہ ان کو آ جاتا ہے. تو پھر آپ زیادہ دکھی ہوتے ہو, میاں آپ اپنے ہاتھوں سے لوز کر چکے ہوتے ہو اپنی زبان سے. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ اپنی باتوں سے, اپنی عادتوں سے. اور پھر آپ نے یہ کیا کہ اسی گھر میں پارٹی بازی کر لی. تو پارٹی بازی یا گروپنگ کسی دفتر میں ہو, کسی پارٹی میں ہو, کسی گھر میں ہو, اینڈ آف دا ڈے اس کا نقصان ہوتا اسی کو ہے جو پارٹی بازی کی بنیاد رکھتی ہے, اور وہ پھر بعد میں دکھی بھی ہوتی ہے, تنہا بھی ہوتی ہے, اکیلی بھی ہوتی ہے. کیونکہ یہ سارے لوگ جو ان کے اپنے بچے ہوتے ہیں دھیرے دھیرے سوچنے لگتے ہیں کہ قصور اماں کا تھا. اب چونکہ اماں پارٹی تھی تو ان کو آپ نے سمجھا نہیں سکتے, کہہ بھی نہیں سکتے, لیکن جیسے جیسے ان کو موقع ملتا ہے اڑنے کا تو یہ بڑے ہوتے ساتھ ہی اڑ جاتے ہیں آپ کی زندگی سے بھی, اور آپ کے ساتھ اس تعلق کی جو ڈوری ہوتی ہے اور وہ پہلے ہی کچے دھاگے کی طرح بندھی ہوتی ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. وہ وقت ایسی عورتوں کے لیے بہت دکھ کا اور بہت تنہائی کا ہوتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.